दोस्तों, ज़रा तसव्वुर करें, आप एक गाय खरीदते हैं, उसकी खिदमत करते हैं, उसे ज़िबा करते हैं और फिर अचानक उसके पित्ते यानी गाल ब्लैडर से एक छोटा सा नारंगी रंग का पत्थर निकलता है और वो एक पत्थर आपकी पूरी जिंदगी बदल देता है। जी हाँ, आपने सही सुना। ये कोई अफसाना नहीं बल्कि एक ऐसी हकीकत है जिससे पाकिस्तान और हिंदुस्तान के 90% व्यापारी और आम लोग नावाकिफ हैं। आप गोश्त के लिए भी गाय ज़िबा करते होंगे और कुर्बानी के लिए भी। इसे दुनिया कैलकुलस बोविस कहती है। अरबी में इसे हजरुल बकर कहा जाता है और हमारी मुकामी जुबान में इसे बेजार या गाय के पित्ते का पत्थर कहते हैं। जी हाँ, वही पित्ता जिसको हम जहरीला समझकर फेंक देते हैं। इस वक्त बैनुल अक़वामी मार्केट में इसकी कीमत इतनी है कि आप दंग रह जाएंगे। 1 किलोग्राम आला मेयार के बेजार पत्थर की कीमत 1.5 करोड़ से 2 करोड़ रुपए तक जा सकती है। यानी ये सोना उगलने वाली गाय का किस्सा हकीकत बन चुका है। लेकिन क्या ये हर गाय में होता है? ये कौन सी गाय की नस्ल में होता है? ये कौन से इलाके की गाय में ज्यादा होता है? आप अपने इलाके का नाम कमेंट्स में लिखें। हम आपको बताएंगे कि आपके इलाके में गाय के पित्ते से कौन सी किस्म का और कितना कीमती पत्थर निकल सकता है। ये कहाँ छुपा होता है, इसे कैसे पहचाना जाता है और क्यों चीनी लोग इसके पीछे दीवाने हैं। आज की स्पेशल डॉक्यूमेंट्री नुमा व्लॉग में मैं आपको इस सोने के बारे में मुकम्मल तफसील दूंगा। सोना हो या कान से निकला हीरा, दुनिया ने हमेशा उन चीज़ों की कदर की है जो नायाब हों। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि एक गाय के पेट में कुदरती सोना पल रहा हो सकता है, जिसे हम बेजार यानी गावलोचन कहते हैं। ये दरअसल कुदरत का वो शाहकार है जो एक आम जानवर के मालिक को करोड़पति बना सकता है। क्या आपके बाड़े में करोड़ों का खजाना छुपा है? जरा तसव्वुर करें, आप मामूल के मुताबिक गोश्त के लिए या कुर्बानी के लिए गाय ज़िबा करते हैं, लेकिन जैसे ही आप गाय का पित्ता यानी गाल ब्लैडर खोलते हैं, वहां से सोने जैसे सुनहरी माइल पत्थर बरामद होते हैं। ये कोई आम पत्थरी नहीं, ये ओरिएंटल बेजार है। आज ये खामोश सोना दुनिया भर के ताजरों और तिब्बी माहिरीन के लिए जुनून बन चुका है। जैसा कि आपने सुना, ये कोई जादू नहीं बल्कि एक पेचीदा हयातियाती अमल है। जब गाय या बैल के निज़ाम हज़म में सफरा यानी बाइल गाढ़ा हो जाता है तो वो आहिस्ता आहिस्ता सख्त होकर पथरी की शक्ल इख्तियार कर लेता है। ये अमल तब होता है जब जानवर के जिस्म में कैल्शियम और फास्फोरस का तवाजुन बिगड़ता है। इंसानों में पथरी दर्द और बीमारी की अलामत है, लेकिन मवेशियों में यही बीमारी एक बेशकीमत असासा बन जाती है। ये पत्थर जिगर और पित्ते के दरमियान एक कुदरती फिल्टर के तौर पर काम करते हैं। अब बात करते हैं गाय के सोने की, इसकी कीमत की, जो हर सुनने वाले के होश उड़ा देगी। बेजार की कीमत इतनी पुरकशिश है कि उसे देखकर ही बड़ी बड़ी लग्जरी गाड़ियों की चमक फीकी पड़ जाए। बैनुल अक़वामी मार्केट, खास तौर पर हांगकांग और सिंगापुर में आला मेयार के बेजार की कीमत $50,000 से $1,00,000 फी किलोग्राम तक जा सकती है। कराची की भैंस कॉलोनी में भी व्यापारी इसको खरीदते हैं, मगर व्यापारी बहुत चालाक लोग होते हैं। अगर आपके पास एक अच्छी क्वालिटी का खुश्क बेजार है तो इसकी कीमत 24 कैरेट सोने से भी 20 से 30% ज्यादा हो सकती है। इसकी कीमत का तयन इसके रंग, वजन और खुश्की से होता है। इसका रंग अगर सुनहरी पीला हो तो यह बेहतरीन तस्वुर किया जाता है। जितना बड़ा और हल्का पत्थर होगा वो उतना ही महंगा बिकेगा। व्यापारियों के मुताबिक बेजार 3 तरह के होते हैं। पाइप वाला यानी ट्यूबुलर, जो नालियों में बनता है। ढेर वाला यानी ग्रैनुलर, जो रेत की तरह होता है। और साबित गोल यानी स्फेरिकल। ये सबसे कीमती किस्म है। अगर ये अंडे की तरह गोल और वजन में भारी हो तो समझें आपकी लॉटरी निकल आई। क्या आपको मालूम है कि कुछ लोग कसाबों से सिर्फ पित्ता खरीदने का मुआहदा करते हैं? कुछ मखसूस नस्लें ऐसी हैं जिनमें इनके मिलने के इम्कानात बहुत ज़्यादा हैं। साहिवाल और चोलिस्तानी नस्ल में ये बकसरत पाया जाता है। हमारे पंजाब के गर्म इलाकों की ये गायें जब बूढ़ी होती हैं और कुदरती जड़ी बूटियां चरती हैं तो इनके पित्ते में ये पत्थर बनने का अमल तेज हो जाता है। पहाड़ी गायें जो कि मरी, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के इलाकों में ऊंची ढलवानों पर चरती हैं, उनका मेटाबॉलिज्म मुख्तलिफ होता है। वहाँ के व्यापारी बताते हैं कि पहाड़ी बेलों से निकलने वाला बेजार ज़्यादा खालिस और सुनहरा होता है। ऑस्ट्रेलवी और ब्राज़ीली नस्लें या देसी नस्ल से क्रॉस गायें आलमी सतह पर ऑस्ट्रेलिया की शॉर्ट हॉर्न गायों को इसका मरकज समझा जाता है, क्योंकि वहाँ जानवरों की उम्र ज़्यादा होने दी जाती है। दाजल नस्ल की गाय में बड़े सुनहरी पत्ते की पथरी कसरत से मिलती है।
یہ طبی سونا اتنا نایاب کیوں ہے؟ چینی ادویات میں اس کا استعمال دل کے امراض، دماغی سکون اور جسم سے زہریلے مادوں کے اخراج کے لیے کیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے اس کی طلب کبھی کم نہیں ہوتی۔ تاریخ کے پنوں کو پلٹیں تو معلوم ہوتا ہے کہ بیزار کا لفظ فارسی زبان پات زہر سے نکلا ہے، جس کا مطلب ہے زہر کا تریاق۔ قدیم فارس اور یونان میں بادشاہ اپنی انگوٹھیوں میں یہ پتھر جڑواتے تھے تاکہ اگر انہیں کوئی زہر دینے کی کوشش کرے تو یہ پتھر اس کا اثر زائل کر دے۔ مغل دور حکومت سے لے کر قدیم چینی سلطنت تک اسے اعلیٰ درجے کی دوا مانا جاتا رہا ہے۔ برازیل اور آسٹریلیا اس وقت بیزار کے بڑے برآمد کنندگان ہیں۔ عمر کا راز، بچڑا نہیں، بزرگ جانور ڈھونڈیں۔ اگر آپ عید قربان پر جوان بچڑا لے کر آئے ہیں اور اس میں پتھری ڈھونڈ رہے ہیں تو آپ اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں۔ بیزار بننے کے لیے جانور کی عمر کم از کم 10 سے 12 سال ہونی چاہیے۔ یہی وجہ ہے کہ دودھ دینے والی پرانی گائیں یا وہ بیل جو کھیتوں میں برسوں ہل چلاتے رہے ہیں، ان کے اندر یہ خزانہ ملنے کی امید سب سے زیادہ ہوتی ہے۔ آپ نے کولو کے بیل کا محاورہ تو سنا ہوگا، اس کا مالک اس کو چارے کی جگہ کھل زیادہ کھلاتا ہے، نتیجتاً وہ بیل زیادہ تیل کھا رہا ہوتا ہے، اس کے پتے میں پتھری بھی اعلیٰ قسم کی بن رہی ہوتی ہے، سونے کے رنگ کی سنہری پتھری جو آپ کی قسمت بدل سکتی ہے۔ اب آتے ہیں اس بات پر جو آپ سب سننا چاہتے ہیں، پیسہ۔ پاکستان کی مقامی مارکیٹ میں شاید آپ کو اس کی صحیح قیمت نہ ملے کیونکہ یہاں لوگ اسے عام پتھری سمجھ کر پھینک دیتے ہیں، لیکن ہانگ کانگ، سنگاپور اور چین کی مارکیٹس میں اس کی بولی لگتی ہے۔ اگر پتھر گیلا ہے یا ٹوٹا ہوا ہے تو اس کی قیمت کم ہوگی۔ اسے سائے میں خشک کیا جاتا ہے، دھوپ میں رکھنے سے اس کی خاصیت ختم ہو جاتی ہے۔ ایک بار جب یہ پوری طرح خشک ہو جائے تو اس کا وزن سونے کے ترازو میں تولا جاتا ہے۔ اس کے درمیانے معیار کی قیمت $20,000 سے $30,000 تک فی کلو ہو سکتی ہے۔ اعلیٰ معیار یعنی A گریڈ کا پتھر $50,000 سے اوپر کا فروخت ہوتا ہے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ آخر اس پتھر میں ایسا کیا ہے؟ سونے سے تو زیور بنتا ہے، یہ پتھر کس کام آتا ہے؟ دوستو، چین کی قدیم طب میں اس کے بغیر گزارا نہیں۔ یہ دماغی امراض، مرگی، دل کے دورے اور جگر کی صفائی کے لیے بننے والی مہنگی ترین ادویات کا لازمی جزو ہے۔ یہاں تک کہ کینسر کے کچھ مریضوں کے لیے بننے والی معاون ادویات میں بھی اسے شامل کیا جاتا ہے۔ لیکن ٹھہریں، کیا آپ جانتے ہیں اسے نکالنے کے بعد محفوظ کیسے کیا جاتا ہے؟ اگر آپ نے ایک چھوٹی سی غلطی کی تو لاکھوں کا پتھر مٹی بن جائے گا۔ نکالنے اور محفوظ کرنے کا طریقہ سن لیجئے۔ فرض کریں آپ کو یہ قیمتی پتھر مل گیا، اب کیا کریں؟ اسے پانی سے دھو ڈالیں یا دھوپ میں رکھ دیں؟ نہیں، خبردار، یہی وہ جگہ ہے جہاں 90% لوگ لاکھوں کا نقصان کر بیٹھتے ہیں۔ بیزار کو پتے سے نکالتے وقت انتہائی احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس کی صفائی کا طریقہ یہ ہے کہ اسے کبھی بھی صابن یا کیمیکل والے پانی سے مت دھوئیں، بلکہ جانور کے خون یا گندے پانی سے بچا کر نکالیں۔ اسے سائے میں خشک کریں، بھول کر بھی دھوپ میں نہ رکھیں ورنہ یہ تڑخ جائے گا اور اس کی قیمت آدھی رہ جائے گی۔ اسے ایک ململ کے کپڑے میں لپیٹ کر کسی اندھیری اور ہوادار جگہ پر رکھیں جہاں نمی نہ ہو۔ یہ پتھر جتنا سالم ہوگا اتنا ہی مہنگا ہوگا۔ ٹوٹا ہوا پتھر B گریڈ کا کہلاتا ہے اور کم قیمت میں فروخت ہوتا ہے۔ اب سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ بھئی ہم اسے لے کر چین تو نہیں جا سکتے، پاکستان میں اسے کون خریدے گا؟ پاکستان میں اس کا باقاعدہ کوئی سرکاری شو روم تو ہے نہیں، لیکن کچھ مخصوص نیٹ ورکس ہیں۔ بڑے شہروں کے ایکسپورٹرز جیسے کراچی میں لانڈی اور بھینس کالونی کے بڑے بیوپاری جو ہانگ کانگ گوشت اور ہڈیاں سپلائی کرتے ہیں، وہ اسے خریدتے ہیں۔ لاہور کی اکبری منڈی اور پشاور کے قصہ خانی بازار میں ایسے پرانے پنسار موجود ہیں جو تبت اور چین کے تاجروں سے جڑے ہوئے ہیں۔ آن لائن پلیٹ فارمز آج کل علی بابا اور گلوبل سورسز جیسے پلیٹ فارمز پر پاکستانی بیوپاری اپنے رجسٹرڈ اکاؤنٹس کے ذریعے اسے بین الاقوامی خریداروں کو براہ راست بھی بیچ رہے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی گائے کے اس خفیہ سونے کی کہانی۔ کیا آپ نے کبھی اپنی زندگی میں یا کسی قصاب کے پاس یہ پتھر دیکھا ہے؟ کمنٹس میں ہمیں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں اگلے سنسنی خیز ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔